16 अगस्त 2023 पाकिस्तान की आज़ादी के ठीक 2 दिन बाद 21 से ज़्यादा चर्चेस, 30,000 से ज़्यादा बाइबल मुकद्दस, एक क्रिश्चियन स्कूल, एक क्रिश्चियन कब्रिस्तान और 3,000 से ज़्यादा क्रिश्चियन घरों का जड़ामाला और गिरदोनवा में जलाओ घराव किया गया। जड़ामाला में क्या हुआ, जड़ामाला को इतनी मीडिया कवरेज क्यों मिली और जड़ामाला से पहले क्या ऐसे वाक़यात हुए थे, इन जैसे कई और सवालों के जवाब आज हम इस वीडियो में जानेंगे। शलोम सलाम अल मसीह दोस्तों, मेरा नाम आशर शफिया और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सानिहा जड़ावाला वाक़या के बारे में। जड़ावाला वाक़या में अब तक 3 इन्वेस्टिगेशंस हो चुकी हैं, तो चलिए इन इन्वेस्टिगेशंस को 1 बाय 1 सुनते हैं। जड़ावाला इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट नंबर 1। जो हकीकत है वो मैं लोगों के सामने रखता हूँ, जो हकायक और जो वाक़यात की तरतीब मैंने वहाँ जाके देखी वो मैं आपसे भी शेयर करता हूँ, हमारे नाज़रीन से भी। ये कोई सुनी सुनाई बात नहीं है। नहीं, जो हमारे रिपोर्टर हैं वहाँ जड़ावाला के, उनकी बहन वो और उनके साथ 2-3 और ख़वातीन हैं जिनको डॉक्टर ने कहा है कि आपको वॉक करनी है, उनके दिल का उनको आर्जा लाहक है, तो वो रोज़ाना सुबह के वक्त जो है वो वॉक करती हैं। उन्हीं गलियों में ज़ाहिर वहाँ कोई पार्क या कोई ऐसी फैसिलिटी नहीं है, तो सुबह यानी नमाज के बाद निकलती हैं और 2-4 गलियों में उनका एक रूट है कई बरसों से कि वो वहाँ वॉक करती हैं। तो वो हमारी वो बहन जो है, उनको उस गली में जहाँ से मैंने खड़े होकर रिपोर्ट भी किया, वहाँ से उनको अल्लाह ताला के पाक कलाम के कुछ औराक मिले, ज़मीन पर बिखरे हुए वो औराक थे। वो औराक उन्होंने उठाए और उठा के उन्होंने, वहाँ एक करीब रेडी थी, वो भी मैंने देखी, वहीं एज इट इज़ मौजूद है। और उसके अतराफ में जितने भी घर थे, अब वो सबको ताला लगाया हुआ, मुसलमानों के घर थे चाहे वो मसीहियों के घर थे, वो सबको ताला लगा के ज़ाहिर हर एक के नक्शे अमन का मजीद खतरा ना हो, वहाँ से जा चुके हैं। और वो ताले की रिकॉर्डिंग्स भी हमने अपने प्रोग्राम में सरेआम में दिखाई। तो उसके बाद जब उन्होंने वहाँ औराक रखे तो उसी असना में कुछ लोग इकट्ठा होना शुरू हो चुके थे वहाँ पे। यानी वो 2 से 3 गलियाँ हैं जहाँ कुरान मजीद के औराक बिखरे हुए थे। उन औराक के साथ या उन औराक पर भी, वो मेरे पास तस्वीर भी मौजूद है, और ज़ाहिर हम किसी की दिल गिरफ्तगी नहीं चाहते, दिल आज़ारी होगी, वो हम शेयर नहीं करना चाहते, ना करेंगे ज़ाहिर है, जो तहरीर उस पर लिखी हुई है। लेकिन वो रेड मार्कर से एक तहरीर है उसके ऊपर मुकम्मल, और उसमें जो अल्फाज है ज़ाहिर वो भी बेऐन ही बयान नहीं किए जा सकते, उसमें भी ज़ाहिर तौहीन का और इहानत का एक अंसर है। उसमें उसने लिखा है कि जनाब मैं नहीं मानता, मुसलमानों को भी उसने गालियाँ दी, मसीहियों को भी उसने गालियाँ दी, जो मसीह जी यानी या तो ये कि वो उसमें लिखा है बाकायदा, मुसलमानों और मसीहियों पर मैं लानत करता हूँ। ये अल्फाज से बयान किए जा सकते हैं। बाकी अल्फाज जो हमारे और मसीही भाइयों की मुकद्दस चीज़ों से मुतल्लिक हैं, सिर्फ ऐसा नहीं है कि हमारी इबादत गाहें हैं, नहीं, हमारी इबादत उनकी इबादत से मुतल्लिक, सलीब से मुतल्लिक चीज़ें हैं जो उनसे कही गई हैं, उसमें वो लिखा गया। तो ऐसा नहीं है कि वो यानी कोई मसीही था जो सिर्फ मुसलमानों की इहानत कर रहा था, जिसने भी वो लिखा। अव्वल वाला वो बात की तहकीकात में सामने होगी, उस शख्स ने लिखा जिसका नाम राजा वल्द सलीम मसीह है। आप हैरानी इस बात पे होगी, जो बड़ी हैरत की बात है, उस पे उसकी राजा की और उसके वालिद की तस्वीरें भी स्टेपल है उन औराक के ऊपर। उसमें उसने अपने दादा तक का नाम लिखा है, अपना नाम बिमा वल्दियत लिखा है, अपने शनाख्ती कार्ड का नंबर लिखा है, अपने फ़ोन के नंबर उसने उस पर तहरीर किया हुआ है। यानी या तो वो ये खुद चाह रहा था कि जो भी इसको पढ़े वो आए उसके घर में घुसे बाप दादा के नाम समेत और उसके बाप दादा समेत उसको जो है ना वो मार डाले, या जो ये चाह रहा था उसके खिलाफ करना, वो ये चाह रहा था कि उसकी शनाख्त मुकम्मल तौर पर हो जाए, कि ये तस्वीर तक लगा दी गई। उस तस्वीर को लगाने की वजह भी, जवाज़ भी लिखा उस तहरीर में, जो तौहीन आमेज़ तहरीर कुरान पाक के अल्फाज के साथ स्टेपल थी, कि मैं ये तस्वीर इसलिए लगा रहा हूँ कि कोई ये ना समझे कि मैं मुसलमानों से और उनकी मुक़द्दस चीज़ों से डरता हूँ। जो उसने नाम लिखे ज़ाहिर हम वो नहीं दोहरा सकते, नौज़ुबिल्लाह नौज़ुबिल्लाह नौज़ुबिल्लाह, नकल कुफ्र ना बाशद, यानी कुफ्र की नकल जो है वो कुफ्र नहीं होती, आप अगर उसको बयान कर रहे हैं। सो ये मामला, यानी इन हक़ाइक़ को आप जहन में रखिए। फिर उसके बाद लोग वहाँ इकट्ठा होना शुरू हुए। अच्छा, ये भी रिपोर्ट हुआ कि वो शख्स, जब उसको ये मालूम हुआ कि तुमसे मुतल्लिक़ ये तहरीर जो है वो बाहर निकला, उसने वो कागज़ खींचे उसी लम्हे। यानी अगर वो वाकई किसी नफ्सियाती कैफियत में था, या वो वाकईतन कोई दावा कर रहा था, या वो वाकई मसीहियत को और इस्लाम को झुटला रहा था, तो उस वक्त भी खड़ा होकर कहता कि जी मैंने, और ये वक्त है सुबह 5 बजे का, जिसने भी कार्रवाई डाली है वो रात में डाली है, उसने भी डाली है या किसी ने भी डाली है। लेकिन अगर उसने कार्रवाई डाली होती तो वो तो कार्रवाई डालने के बाद जा सकता था ना, वो बस्ती छोड़कर आकर। हाँ ना, वो अच्छा उसका जो पहला रद्द अमल था वो ये था कि उसने ये कागजात लोगों से छीने कि ये मैंने नहीं किया। ये तमाम मुसलमान भी इसको तस्लीम कर रहे हैं और वहाँ के जो मसीही हैं वो भी इस बात को रिपोर्ट कर रहे हैं। और ये जो मैं बात आपसे बयान कर रहा हूँ, ये ऑन रिकॉर्ड तफसील मौजूद है, जो मैंने ये तहरीर आपसे बयान की है। ना इसको मुसलमान उलमा वहाँ के, ना वहाँ के जो दीनी हल्के हैं, ना वो झुटला रहे हैं, ना मसीही। यानी ये वो मुत्तफ़क़ अलैह चीज़ है जिसके एविडेंस और सबूत मेरे पास भी मौजूद हैं और पुलिस के पास भी मौजूद है, और वहाँ के जो मकामी नुमाइंदगान हैं, मकामी लोग हैं, उनके पास भी वो तहरीरें मौजूद हैं। तो ये कोई कहानी नहीं है, ये वो हकीकत है जो सब तस्लीम, जिस पर सबका इत्तेफाक है कि तहरीर यही है जो मिली है। इसके अलावा जो काला जादू कहा जा रहा है, उस पर भी जरा हम तफसील से बात करेंगे। वो ऐसी कोई कहानी है नहीं। सारे के सारे जो इसमें स्टेक होल्डर्स हैं वो इस बात पर मुत्तफिक हैं कि यही तहरीर है। अब इस तहरीर को आम आदमी अगर लॉजिकली या मंतकी तौर पे एनालाइज करे तो पहला ख्याल तो यही आता है कि कोई भी
شخص ایسا نہیں کر سکتا کہ وہ اپنا نام بھی لکھ دے, اپنا شناختی کارڈ نمبر بھی لکھ دے, اپنی تصویر بھی لگا دے توہین آمیز ان چیزوں کے ساتھ, اور پھر جو ہے نا وہ اس کے نیچے اپنا موبائل نمبر بھی لکھے, اپنی ولدیت بھی لکھے, اپنے دادا تک کا نام جو ہے نا وہ اس کے اوپر تحریر کر دے. پھر وہ باہر آئے جب اسے پتہ چلے یہ ہوا ہے, اور وہ لوگوں سے وہ اوراق واپس لے کے, یار یہ میں نے نہیں کیا بھائی, یہ مجھے دے دو, یعنی وہ پھیلے نا وہ اس پریشانی کے اندر. تو یہ ابتدائی طور پہ میں جو میرا اپنا ذاتی جو اس پہ تجزیہ ہے یا جو میری کنکلوژن ہے وہ میں نہیں بتاتا, میں نے حقیقت بتا دی ہے. ظاہر ہماری گفتگو سے اندازہ ہو رہا ہے کہ بہرحال اس میں ایک بڑا شک کا عنصر موجود ہے, ایک بڑا سوالیہ نشان موجود ہے. اس سے پہلے اس طرح کی توہین کا واقعہ ہم نہیں دیکھا کہ جہاں کوئی اپنا نام بھی لکھ دے اور اپنا موبائل نمبر بھی لکھ دے. جڑاوالا انویسٹیگیشن رپورٹ نمبر 2. 2500 کی فورس جو پورے پنجاب میں سفید کپڑوں میں لگائی گئی تھی, انہوں نے معلوم کر لیا کہ یہ لوگ کون ہیں اور ان کو گرفتار کیا. اور ان کو گرفتار کرنے کے بعد آر پی او صاحب نے اس کی سائبر ایویلیویشن کی تو پتہ چلا کہ ایک ہوسٹائل انٹیلیجنس ایجنسی سے ان کے لنکس ملتے ہیں. لہٰذا شاید آپ کو یاد ہو, ہم نے پہلے دن کہا تھا کہ ان چیزوں کے تانے بانے کسی اور جگہ جا کے ملیں گے اور کسی اور کی وجہ سے یہ ہو رہا ہوگا. مسلمانوں کو یہاں پہ مسیحی بھائیوں سے لڑانے کی سازش کی جائے گی. فیصل آباد والا واقعہ ہے, اس کے اندر ذاتی رنجش کو بھی استعمال کیا گیا, اس کی تفتیش بھی ہم سامنے آپ کے کھول کے رکھ دیں گے اور انشاءاللہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. آپ نام لیں, اسے را کا ہے, کس کا ہاتھ ہے, اس کا نام لیں. یہ تمام چیزیں ہماری انٹیلیجنس ایجنسیاں دیکھ رہی ہیں. جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں اسی وقت کچھ 15 منٹ پہلے اور 10 منٹ پہلے ہمارے افسران یہاں واپس پہنچے ہیں. ہم نے ریڈز کی ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہماری پریمیم انٹیلیجنس ایجنسیز ان کو بے نقاب بھی کریں گی. جڑاوالا انویسٹیگیشن رپورٹ نمبر 3. جی, یہ تفتیش میں یہ اہم پیشرفت سامنے آئی ہے جس میں پولیس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ محض 2 افراد کی آپسی رنجش اور چپکلش کی وجہ سے یہ اتنا بڑا سانحہ رونما ہوا ہے. دوستو, یہ جڑاوالا واقعہ کے بعد کی 3 ڈیفرنٹ انویسٹیگیشن رپورٹس تھیں جو اب تک ہمارے تک پہنچی ہیں. جڑاوالا کو اتنی کوریج کیوں ملی اور میڈیا نے رپورٹنگ میں کیوں ڈیلے کیا؟ سب سے پہلی وجہ یہ تھی کہ سوشل میڈیا پر لائیو کوریج ہونا شروع ہو گئی تھی. جس وقت چرچز کو جلایا جا رہا تھا, بائبل مقدس کو جلایا جا رہا تھا, اسی وقت لوگ اپنے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر لائیو ویڈیوز کو اپلوڈ کرنا شروع ہو گئے تھے, جس کی وجہ سے یہ نیوز بہت تیزی سے پھیلی. اس کے علاوہ اوورسیز پاکستانیز نے بھی مختلف کنٹریز میں اس واقعے کے بارے میں احتجاج کیا, جس کی وجہ سے یہ واقعہ بہت زیادہ ہائی لائٹ ہوا. اس کے علاوہ پاکستانی میڈیا نے تقریباً 24 گھنٹے تک اس واقعے کی کوئی کوریج نہیں دی, یا اگر کہیں نیوز دی تو بہت منیمل رپورٹنگ کی. لیکن دوستو, اس واقعے سے کچھ عرصہ پہلے منی پور انڈیا میں سیم اسی طریقے کا ایک واقعہ پیش آیا, جہاں پر چرچز کو, بائبل مقدس کو, ایون کے لوگوں کو بھی زندہ جلایا گیا, جس کی رپورٹنگ پاکستانی میڈیا نے بہت بڑھ چڑھ کر کی. لیکن اس واقعے کو جب 24 گھنٹے سے زیادہ ہو چکا تھا اور پاکستانی میڈیا اس پہ بات نہیں کر رہا تھا, تو اس وقت انڈین میڈیا نے اس بات کو بہت زیادہ اٹھایا, جس کی وجہ سے پاکستانی میڈیا کو بھی اس پہ بات کرنی پڑی. اور میں سمجھتا ہوں یہ چند ایسے فیکٹرز تھے جس کی وجہ سے سانحہ جڑاوالا کو اتنی کوریج ملی. کیا جڑاوالا سے پہلے کبھی ایسا واقعہ ہوا, اور کیا کرسچنز ویزا کے لیے ایسا کرتے ہیں؟ دوستو, بہت سارے پاکستانی یہ سمجھتے ہیں کہ جڑاوالا انسیڈنٹ شاید کرسچنز کے ساتھ پہلی دفعہ ہوا ہے, کیونکہ سوشل میڈیا پہ اس کو بہت زیادہ شیئر کیا گیا. اسی وجہ سے ہمارے زیادہ تر پاکستانی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ ہے. لیکن دوستو, میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ پاکستان کی تاریخ میں اس سے پہلے بھی جڑاوالا سے بہت زیادہ ہاربل واقعات بھی ہوئے, جن میں شانتی نگر, سانگلا ہل, گوجرا, جوزف کلونی اور اس طرح کے متعدد انسیڈنٹس پاکستانی کرسچن کمیونٹی کے ساتھ ہوئے. اور بہت سارے پاکستانی یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ ہے, اسی وجہ سے ان کو یہ لگنے لگا کہ شاید کرسچنز ویزا کے لیے ایسا کام کرتے ہیں. تو آئیے ہم سنتے ہیں کہ پاکستانی کرسچن لیڈر اس سوال کے بارے میں کیا کہتے ہیں. میں آپ سے 100% سہمت ہوں اور میں حقائق جانتا بھی ہوں اور سمجھتا بھی ہوں, لیکن مجھے ابھی بھی لگتا ہے کہ کچھ لوگ شاید اگنورنس میں رہ رہے ہیں. تو میں پہلے سے معافی مانگ رہا ہوں یہ سوال پوچھنے کہ, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ یہ بات غلط ہے, لیکن لوگوں کو بتانی بھی ضروری ہے کہ کچھ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں جو بولتے ہیں کہ اچھا یار یہ لوگ خود کرتے ہیں, اور آفیشیل لوگ بھی اس طرح کی باتیں کر چکے ہیں جو حقائق سے دور ہیں کہ یہ کرسچن کمیونٹی خود الزام لگاتی ہے اسائلم لینے کے لیے, ویزاز لینے کے لیے, اور یہ وہی لوگ ہیں جو لائنوں میں لگے بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں باہر جانے کے لیے. تو جو لوگ یہ رائے رکھتے ہیں اور اس طرح کی باتیں کرتے ہیں ان کو کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں, آپ باہر یورپ کے ملک میں بھی چلے جائیں نا, تو کرسچنوں کو شکوہ یہی ہے کہ کرسچنز کو نہ تو ایمبیسیز میں ویزا ملتا ہے کیونکہ ان کے پاس بینک بیلنس نہیں ہے. بینک بیلنس ہوگا تو ویزا بھی لیں گے نا, ان کے پاس تو لاکھ روپیہ فیس دینے کے لیے نہیں ہے, تو وہ کیسے اپنا گھر جلوا لیں گے, وہ کیسے
अपना जमा पूंजी जो कुछ भी थोड़ा बहुत वो खाते पीते हैं, या उनके कुर्सी मेज़ है कुछ घर में, कुछ अगर किसी ने फ्रिज ले लिया है, वो कैसे जलवा लेगा? असाइलम हमें मिलता नहीं है। असाइलम तो दूर की बात है, जब वीज़ा ही नहीं मिलेगा हमें, तो जब वीज़ा नहीं मिलेगा, वो जिसका सब कुछ जल जाएगा, कितनों को मिल गया। शांति नगर में अगर आप इसी का चले डाटा निकाल लें, शांति नगर चला, जोसेफ कॉलोनी चला, कोयटा में बम खुदकुश धमाके हुए, पेशावर में खुदकुश धमाके हुए। अगर मेरे जैसा कोई शख्स है ना, मैं तो वैसे ही वीज़ा ले सकती हूँ ना। जो अमीर हैं वो तो वैसे ही वीज़ा ले लेंगे, या जिनका कुछ हैसियत है वो तो वैसे ही वीज़ा ले लेंगे, वो एजुकेशन के लिए ले लेंगे। आप मुझे बताएं ना, इन जहाँ सांगला हिल में ये जो कोरिया गांव जलाया गया, जिंदा के जिंदा जला दिए गए, शम्मा और शहजाद से भयानक कोई कहानी या चेहरा हमारा है? क्या उनको असाइलम मिला हुआ है, उसके ख़ानदान को, या उसके बच्चे कहाँ बैठे? क्यों आप तमांचे मारते हैं मुंह पे? क्यों आप ऐसे लगता है जैसे आप लतीफ़े सुना रहे हैं। आप क्या बात कर रहे हैं कि असाइलम लेने के लिए हम करेंगे? मुझे सिर्फ शहजाद और शम्मा और शहजाद का जवाब दे दें, मुझे शांति नगर का जवाब दे दें, जोसेफ कॉलोनी का जवाब दे दें, सांगला हिल का जवाब दे दें। कितने क्रिश्चियंस को असाइलम मिला? खुदारा ये ऐसी बातें ना हुकूमत करे ना अवाम करें। मुझे आज तक याद है शहजाद मसीह का जो केस था, इट्स जस्ट शम्मा वाज प्रेग्नेंट और उनको आपने 7 months प्रेग्नेंट। क्या बाइबल मुकद्दस खुदा का कलाम नहीं? और क्या बाइबल मुकद्दस दूसरे मज़ाहिब की तौहीन सिखाती है? दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि बाइबल मुकद्दस खुदा का फाइनल टेस्टामेंट है और कंप्लीट किताब है, जिसके लिए खुदा ने कहा है कि आसमान और ज़मीन टल जाएंगी लेकिन मेरे मुंह का कलाम हरगिज़ ना टलेगा। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि बाइबल मुकद्दस में क्रिश्चियंस को एक बहुत वाज़ेह इंस्ट्रक्शन है कि जैसा तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे लिए करें, वैसा तुम भी करो। यानी अगर कोई क्रिश्चियन चाहता है कि वो बाइबल मुकद्दस की तौहीन ना सुने, तो उस पर भी ये फ़र्ज़ है कि वो किसी और के अकीदा को, किसी और की किताब को, किसी और के खुदा को बुरा ना कहे। ये बिल्कुल बाइबल मुकद्दस की टीचिंग के अगेंस्ट है। इसीलिए जड़ावाला में अगर किसी शख्स ने इस तरह की बदफेली की है तो उसको ज़रूर सज़ा मिलनी चाहिए और पूरी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। जड़ावाला इंसिडेंट आफ्टरमैथ। दोस्तों, शायद आप जानते हैं कि हुकूमत की तरफ से एक रिपोर्ट शाया की गई जिसमें बताया गया कि 19 चर्चिस का जलाओ घराव किया गया और 86 के करीब क्रिश्चियन घरों को जलाया गया। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा कि हकायक इससे थोड़ा सा मुख्तलिफ है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि 21 से ज्यादा ऐसे चर्चिस हैं जिनका जलाओ घराव किया गया और उनकी लिस्ट आपके सामने है। इसके अलावा गिरदोनवा के इलाका में मजीद चर्चिस को भी नुकसान पहुंचाया गया। इसके अलावा 30,000 से ज्यादा तौरात, ज़बूर, इंजील और अंबिया के सहाइफ यानी बाइबल मुकद्दस को जलाया गया। और मुझे बड़े अफसोस के साथ ये बताना पड़ रहा है कि उसमें खुदावंद रब्बुल इज़्ज़त का नाम और तमाम अंबिया के नाम भी मौजूद हैं जो कि बाइबल मुकद्दस के साथ जलाए गए। इसके अलावा एक क्रिश्चियन स्कूल जिसको जलाया गया। तो आप देख सकते हैं ये जो स्कूल है, स्कूल का सारा फर्नीचर जो है वो जला दिया गया है। कितने बच्चे इस स्कूल में ज़ेर तलीम थे? तकरीबन 100 तो 150 बच्चा तलीम 150 बच्चा जी। गांव है 238 कमूण, क्योंकि 238 एक इस गांव का नंबर और है, 238 पठान चक। कितने लोग रहते हैं इधर सर कम से कम 70 फैमिलियां आ गई। इसी तरह दोस्तों, एक कब्रिस्तान को भी तबाह किया गया।
اور آخر میں دوستوں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ 300 سے زیادہ کرسچن گھروں کو آج جلاؤ گھراؤ کیا گیا، اور یہ نہ صرف جڑاوالا فیصلہ آباد میں بلکہ اس کے گرد و نواح کے علاقوں میں موجود ہیں۔ اور دوستوں سوشل میڈیا پر بہت سارے ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ان 300 گھروں تک جا بھی رہے ہیں، ان گھروں تک پہنچ رہے ہیں اور ان کی مدد بھی کر رہے ہیں۔ دوستوں ایک بات یاد رکھیے گا کہ کرسچینٹی اگر میجورٹی میں ہے پھر بھی سیم ہے، اور اگر مائنورٹی میں ہے تو پھر بھی سیم ہے۔ چند ماہ پہلے جب بائبل مقدس کی توہین ویسٹ میں کی گئی تو اس وقت بھی کرسچنز نے بہت پرامن احتجاج کیا، اور اب جب ملک پاکستان میں بائبل مقدس کی توہین کی گئی، انبیاء کے ناموں کی توہین کی گئی، خداوند رب العزت کے نام جو کہ بائبل مقدس میں درج ہے اس کو جلا کر توہین کی گئی، تو پھر بھی کرسچنز نے بڑا پرامن احتجاج کیا اور یہ التجا کی کہ خدارا اس طرح کا ظالمانہ ایکٹ نہ کیا جائے۔ پاکستانی کرسچنز کو اب کیا کرنا چاہیے؟ جتنے بھی کرسچنز اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں میں سب سے پہلے آپ کو بتانا چاہوں گا کہ آپ دعا اور روزے میں ٹھہریں، خداوند خدا کے حضور التجا کریں کہ خداوند خدا ہماری اس قوم پر، ہمارے ملک پاکستان پر رحم کرے اور یہ ممکن کرے کہ فیوچر میں اس طرح کے واقعات رونما نہ ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی کرسچنز کو اب یونائٹ ہونا پڑے گا، ایک ادارہ بنانا چاہیے جہاں پر کرسچنز کے مسائل کو حل کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ مسلم علماء کے ساتھ بیٹھ کر کرسچن رہنماؤں کو ایک کمیٹی بنانا چاہیے تاکہ اگر کوئی توہین کا اس طرح کا واقعہ ہو تو فوراً اس کمیٹی میں رپورٹ ہو اور وہ ود ان فیو سیکنڈز اس طرح کے معاملات میں ایکٹ کریں اور اپنا کردار ادا کریں۔ گورنمنٹ آف پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ دوستوں میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی گورنمنٹ کو یا پاکستانی اداروں کو اگر اس طرح کا کوئی کیس رپورٹ ہو تو ود ان فیو سیکنڈز اس پر کام کریں، اس میں ڈیلے نہ کریں، اس میں کسی قسم کی تاخیر نہ ہو۔ جس پرسن پر ایلیگیشن لگا ہے اسے اور جس بندے نے اس کا کلیم کیا ہے ان دونوں کو حراست میں فوراً لیں، اور ان دونوں کے ساتھ ساتھ ان گواہوں کو بھی جن کی موجودگی میں اگر کوئی توہین کا عنصر ہوا ہے تو پولیس ان کو بھی اپنی کسٹڈی میں لے، شفاف طریقے سے اس کی انویسٹیگیشن کی جائے اور جو پرسن بھی گلٹی ہے اس کو سزا دی جائے۔ اس کے علاوہ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت پاکستان کو 295A B اور C قوانین کے بارے میں ٹیلی ویژن چینلز پر اویئرنس کے لیے کوئی پروگرام رن کرنے چاہیے تاکہ عام عوام کو بھی ان قوانین کے بارے میں پتہ ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں ایک بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے جو پاکستان میں کنٹرول کرنا چاہیے، وہ ہے ہیٹ سپیچ۔ اگر کسی بھی پلیٹ فارم سے کوئی بھی کسی بھی رنگ، نسل، مذہب یا قوم کے بارے میں یا قبیلوں کے بارے میں کوئی بھی اگر نفرت انگیز تقریر کرتا ہے تو حکومت ضرور اس کا چیک اینڈ بیلنس رکھے تاکہ معاشرے میں محبت پھیلے نہ کہ نفرت۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستوں میں آپ کو بتاتا جاؤں پچھلے 4-5 سال سے کرسچنوفوبیا پاکستان میں بہت تیزی سے پھیل رہا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے مختلف ایسے ٹیلی ویژن پروگرامز جن کو آن ایئر کیا جاتا ہے پاکستان کے اندر جس سے ایک ایلیمنٹ جاتا ہے اپنی ہی منورٹیز کے اگینسٹ۔ اسی طرح ہمیں اپنے نصاب پہ ورک کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ ہماری ٹیکسٹ بکس میں بھی اس طرح کا نصاب ہے جس سے پاکستانی منورٹیز کے بارے میں ایک نفرت کا ایلیمنٹ پیدا ہوتا ہے، اور حکومت کو چاہیے کہ وہ پاکستانی نصاب میں کرسچنز اور مائنورٹیز کے رول کو ہائی لائٹ کرے، اور اسپیشلی کرسچنز کے بارے میں یہ ضرور ایڈ کیا جائے کہ ملک پاکستان جب بن رہا تھا تو کرسچنز نے صوبہ پنجاب کو پاکستان کے لیے کیسے جیتا۔ اس کے علاوہ پاکستان کے پہلے 2 چیف آف آرمی سٹاف یعنی سپہ سالار وہ بھی کرسچنز تھے، اور پاکستان کے کرسچن بیٹوں نے کشمیر کی جنگ میں جو قربانیاں دی ان کو بھی نصاب کا حصہ بنایا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں نصاب میں یہ بھی بتانے کی ضرورت ہے کہ پاکستانی کرسچنز نے کس طرح پاکستان کا نیوکلیئر پروگرام کی بنیاد رکھی اور وہ کیسے یورینیم کو پاکستان میں لے کے آئے۔ اس کے ساتھ ساتھ کرسچنز نے ہیلتھ اور ایجوکیشن میں پاکستان کی انڈیپینڈنس کے بعد کتنا ہارڈ ورک کیا اس کو نصاب کا حصہ بنانا چاہیے۔ کرکٹ کے فروغ کے لیے کرسچنز نے کیسے کام کیا، کھیلوں کے قوانین کرسچنز نے کیسے بنائے، اور کس طرح کرسچنز نے فری لانسنگ جابز کو پاکستان میں انٹروڈیوس کیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ تمام چیزیں ہم اپنے نصاب میں رکھتے ہیں اور بچوں کو ان حقائق کے بارے میں بتاتے ہیں تو شاید وہ اس چیز کو سمجھ سکیں کہ پاکستانی کرسچن انگلینڈ سے نہیں آئے بلکہ وہ پاکستان کا ہی حصہ ہے، اور انہوں نے پاکستان کی آزادی کے لیے قربانیاں دی اور پاکستان کو تعمیر کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کیا۔ کیا پاکستانی کرسچنز اور مائنورٹیز کو اب 2 قومی نظریے کی ضرورت ہے؟ دوستو سانحہ جڑاوالا کے بعد لوگ بہت ساری اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ جیسے پاکستان نے انڈیا سے 2 قومی نظریہ کے تحت اپنے ملک کو جدا کیا تو کیا پاکستانی کرسچن یا مائنورٹیز کو بھی اب ایسا کرنا چاہیے؟ آئیے دیکھتے ہیں جنید اکرم اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ اس طرح کی جو ریاستیں ہوتی ہیں وہ پہلے اقلیتوں کو کھا جاتی ہیں اور اس کے بعد اپنے میں ہی دوسرے فرقوں کو کھا جاتی ہیں، پھر اینڈ میں اکیلی رہ جاتی ہیں، تو پھر
बात आगे नहीं बढ़ती। आखिर में मशवरा यही दूंगा, काफ़ी लोगों के स्टेटस पड़े थे और वो ये क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए कि भाई अगर अब ये चूँकि डिटरमिन हो गया कि क्रिश्चियन और मुसलमान दो अलग कौमें हैं और वो एक साथ नहीं रह सकते, तो क्रिश्चियंस को चाहिए कि अपना कोई लीडर, खास तौर पे जो लॉयर हो, इंग्लैंड का पढ़ा हुआ, उसको लाएं, अपना केस लड़ें और दो कौमी नज़रिए के तहत अपना मुल्क अलग कर लें। दोस्तों अभी आपने जुनैद अकरम की वीडियो देखी और मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि ये दो कौमी नजरिया जो है ये बिल्कुल क्रिश्चियनिटी के खिलाफ है। खुदावंद अल मसीह की तालीम ये बिल्कुल नहीं है। हम को एग्जिस्टेंस पे बिलीव करते हैं। क्रिश्चियन चाइनीज के साथ भी रहते हैं, क्रिश्चियन हिंदू के साथ भी रहते हैं, क्रिश्चियन मुस्लिम्स के साथ भी रहते हैं, क्रिश्चियंस के साथ भी रहते हैं। मेरे ख्याल में लोग ये बातें इस वजह से कर रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक क्रिश्चियंस और माइनॉरिटीज जो हैं वो सेकंड क्लास सिटीजन ऑफ पाकिस्तान हैं। हमें अपने लीडर्स चुनने के लिए वोटिंग राइट्स नहीं है। हम पाकिस्तान को एज अ प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट लीड नहीं कर सकते। इसी तरह पाकिस्तान की मुख्तलिफ हाई पोस्ट पर क्रिश्चियंस को या मिनॉरिटी के किसी मेंबर को लीड करने की कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक इजाजत नहीं है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताता चलूं कि इन सब बातों के बावजूद भी क्रिश्चियंस अपने वतन के साथ वफादार हैं। हम पाकिस्तान के साथ वफादार हैं। खुदावंद अल मसीह ने हमें बताया है कि जिस मुल्क में रहो उनके लिए बाइस बरकत हो। इसीलिए हम दुआ करते हैं कि हमारा मुल्क सलामत रहे, हम यूनाइट होकर रहें और जो बेसिक ह्यूमन राइट्स हैं इनके लिए हम सबको मिलकर काम करना पड़ेगा। हमें इस वक्त कायदे आजम के पाकिस्तान की जरूरत है जो कि उन्होंने हमारे क्रिश्चियन लीडर्स और माइनॉरिटीज के लीडर से प्रॉमिस किया था। पाकिस्तान को कैसे बचाया जाए? दोस्तों अगर हम चाहते हैं कि पाकिस्तान तरक्की करे तो हमें कवानीन को सब लोगों के लिए, तमाम मज़ाहिब के लिए, तमाम कबीलों के लिए सेम करना होगा। हर एक शख्स को चाहे उसका जो भी मजहब हो उसको तरक्की करने के लिए इक्वल चांस मिलना चाहिए और वो अपनी काबिलियत की बुनियाद पर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करे। दोस्तों आज अगर हम दूसरे ममालिक की तरफ देखें तो वो अपनी माइनॉरिटीज को इक्वल चांसेस देते हैं और दोस्तों मैं समझता हूँ कि अगर हम इन चीजों पर वर्कआउट करना शुरू करते हैं तो तभी हम कायदे आजम के हकीकी पाकिस्तान की तरफ गामजन हो सकते हैं। हम सबको मुल्क पाकिस्तान की तरक्की के लिए, इसकी हिफाजत के लिए दुआ करनी चाहिए, एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए, किसी भी मजहब की तौहीन नहीं करनी चाहिए ताकि हम इज्जत और सुकून के साथ इस मुल्क में रह सकें। और आखिर में दोस्तों मैं आपको यही कहूंगा, ना हुलिये से ना लिबास से, मसीही की पहचान अमाल से, क्योंकि मेरे मसीहा ने कहा कि दरख्त अपने फल से पहचाना जाता है। शलोम, सलाम अल मसीह।